बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान अली हुसैन जी। नवाज शरीफ साहब लंदन भाग गए हैं और साथ में जस्टिस काजी फायज ईसा साहब, वो भी पाकिस्तान से निकल चुके हैं। अच्छा, जस्टिस काजी फायज ईसा साहब पाकिस्तान में 24 घंटे तक क़याम नहीं कर सके, यानी कि अपनी रिटायरमेंट के बाद, ओहदा छोड़ने के बाद इतनी मुहब्बल वतन है, इतनी मोहब्बत है उनको पाकिस्तान से कि वो 24 घंटे भी पाकिस्तान में रहना उन्होंने पसंद नहीं किया और स्पेशल फ्लाइट पकड़ी, सीधा इस्तांबुल। आगे उससे कहाँ जाएंगे ये अल्लाह जानता है, मगर पाकिस्तान के मुहिब्बे वतन चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब वो इतना मुहिब्बे वतन है कि वो पाकिस्तान में 24 घंटे रहना भी पसंद नहीं करते थे। जब तक उनके पास ओहदा था तब तक उन्होंने अपने ओहदे का मुकम्मल इस्तेमाल करते हुए अपनी ताकत में पाकिस्तान में रहे। यही हाल है नवाज शरीफ साहब का भी, और ऐसे कई लोगों का जिन्होंने पाकिस्तान को लूटा, जिन्होंने पाकिस्तान के साथ जुल्म किया, जिन्होंने पाकिस्तान की सरजमीन को अपने मफाद के लिए सिर्फ रखा और अपने कारोबार, अपनी जायदादें, अपने फ्लैट्स, अपने सारी जो औलाद है उनको बाहर शिफ्ट किया हुआ है। सिर्फ पाकिस्तान में आते हैं अपनी ताकत आजमाई करने, ओहदों की लालच में ओहदे एंजॉय करते हैं, अवाम पे जुल्म करते हैं, अवाम के साथ जो जानवरों वाला सलूक है वो करते हैं और फिर चले जाते हैं लंदन, यूके, पेरिस, अमेरिका, कनाडा या इस्तांबुल, ऐसे कंट्रीज में चले जाते हैं। तो नवाज शरीफ साहब को जब ही पता चला कि हमारा जो चीफ जस्टिस था, यानी कि हमारे साथ जो ज़्यादा मुहिब्बे वतन था और हमारी उसके साथ हुब्बुल वतनी थी, जब उनको पता चला कि काजी फायज ईसा साहब नो मोर चीफ जस्टिस, अब आईनी अदालत भी नहीं रही, तो फिल फॉर उन्होंने अपनी टिकट कराई सीधा दुबई, और दुबई से लंदन एवन फील्ड के सामने जो इस्तकबाल किया गया नवाज शरीफ साहब का, कमाल का इस्तकबाल है। हम एक ऐसे इस्तकबाल का और इंतज़ार कर रहे हैं जो पाकिस्तान के ओवरसीज लोगों ने काजी फायज ईसा साहब का करना है, जो पाकिस्तान के ओवरसीज पाकिस्तानियों ने जनरल बाजवा का इस्तकबाल किया था। एक पठान की वीडियो आपको याद है, नीली शर्ट में बाजवा साहब सड़क के किनारे बैठे थे बीवी के साथ, और क्या किया फिर उसने। तो इस तरह का इस्तकबाल काजी फायज ईसा साहब का भी होने वाला है। जैसे ही वो पब्लिकली अपीयरेंस में जाएंगे तो उनको आइडिया हो जाएगा कि उन्होंने पाकिस्तान के साथ क्या किया है। तो नवाज शरीफ साहब पहुंचे जी, पाकिस्तानियों ने वहां पर क्या फिर हल्ला गुल्ला किया, जो ओवरसीज पाकिस्तानी थे, चोर आ गया, चोर आ गया, नवाज शरीफ चोर है के नारे लगे। एवन फील्ड अपार्टमेंट के बाहर नवाज शरीफ का चोर चोर के नाम से इस्तकबाल किया गया। फिर नवाज शरीफ बेगैरत है, ये बेगैरत इंसाफ का कातिल है, ये बेगैरत है और ये बेगैरत है, ऐसे नारे लगे। नवाज शरीफ को थप्पड़ पड़ने वाला था अगेन, आगे एक जूता पड़ा था, आपको पता है, एक मुल्ला साहब ने टिका के लगाई थी जूता इनको और नारे तकबीर भी साथ में कहा था। तो जो नवाज शरीफ है उनको एक थप्पड़ रिसीव होने जा रहा था, लेकिन फिर पुलिस और फिर वो जो उनके साथ सिक्योरिटी थी उसकी वजह से बचत हो गई। एक थप्पड़ कौम का थप्पड़, नेशनल थप्पड़, बच गए वो, और नेशनल जूता तो उन्होंने खाया था, आपको पता है। तो जिस तरीके से पाकिस्तान के ओवरसीज ने उनका इस्तकबाल किया कमाल था। नवाज शरीफ की जितनी जिल्लत अल्लाह ताला ने उनके नसीब में लिखी है, मैं चाहता हूं कि फिर किसी के नसीब में ऐसी जिल्लत ना लिखी जाए कि एक शख्स को उम्मीदें पाकिस्तान बनाकर अपने पाकिस्तान में लाया जाता है, इंपोर्ट किया जाता है और फिर उसके सामने इदारे लिटा दिए जाते हैं, ताकतवर उसकी सरपरस्ती करता है और वो दोनों सीटें इलेक्शन में हार जाता है और फिर रोना धोना शुरू कर देता है कि नहीं, मैं नहीं, एक सीट तो कम से कम मुझे दी जाए। और उसने इंसाफ का ऐसा कत्ल करवाया, ऐसा इलेक्शन में जुर्लू फिरवाया उस शख्स के लिए
کہ نظام نے ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کی سیٹ کو اس کی جھولی میں ڈال دیا اور 70,000 سے لیڈ سے جیتی ہوئی ڈاکٹر جو یاسمین راشد صاحبہ ہیں، کینسر سروائیور، آئرن لیڈی، ایک خاتون 70 سالہ لیڈی، وہ ابھی جو ہے وہ جیل کے اندر سزا بھگت رہی ہیں، اور راتوں رات آرو کو چینج کر کے فارم 47 جو ہے وہ اس کے ذریعے نواز شریف صاحب کو کیا کیا گیا، MNA کی سیٹ دی گئی۔ یہ نشے کرنے آتے ہیں یہاں پر، طاقت کے نشے اڑانے آتے ہیں، یہ عوام کے اوپر آنسو گیس، شلنگ اور ظلم توڑنے آتے ہیں، عوام ان کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے، کیڑے مکوڑے ہیں، اور وہاں پر کرے نہ لاٹھی چارج، کرے نہ پولیس لندن کی لاٹھی چارج۔ آپ کے خلاف لوگ نکلے ہیں، چور چور کہہ رہے ہیں، ڈاکو ڈاکو کہہ رہے ہیں، لٹیرا لٹیرا کہہ رہے ہیں، بے غیرت بے غیرت کہہ رہے ہیں، تو کرواؤ نہ لاٹھی چارج ان کے اوپر، کرواؤ نہ آنسو گیس کی شلنگ، اٹھاؤ ان کی گرفتاریاں کرو، اٹھاؤ ان کو اغوا کرو، ایجنسیز کو آرڈر دو، طاقتور کو اپنے ساتھ ملاؤ۔ بیٹا وہ لندن ہے، اور دونوں لندن پلان کے ماسٹرز، دونوں لندن پلان کے جو اہم ترین لوگ تھے پاکستان سے جا چکے ہیں۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب بھی الوداع، پاکستان چھوڑ کے چلے گئے۔ ان کو پتا تھا کہ کرسٹس ڈونٹ میں جو میرے ساتھ ہوا یہ ہر جگہ پہ ڈو ناٹ ہی ہونا ہے میرے ساتھ اب، تو ان کو آئیڈیا ہو گیا تھا۔ تو نواز شریف صاحب تو اس کام میں پہلے ہی بڑے ماہر ہیں، آئے طاقت انجوائے کی، نہیں ملی تو فلائٹ پکڑی بھاگ گئے، ڈیل کی فلائٹ پکڑی بھاگ گئے، یہ اس میں پہلے ہی ماہر ہیں۔ تو ان کے سامنے پاکستان تحریک انصاف کا پرچم لہرایا گیا ایون فیلڈ کے سامنے، اور پی ٹی آئی کے کارکنان جن میں شیان علی جو ہیں، انہوں نے جو درگت بنائی کمال تھی، اور جو فیمس نعرہ تھا وہ تھا نواز شریف چور ہے، نواز شریف چور ہے، یہ فیمس نعرہ وہاں پر ایک چل رہا تھا۔ آگے چلتے ہیں جی، تو سب سے اہم ترین اپڈیٹ کی طرف چلتے ہیں۔ اب چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب تو بڑھ گئے، ان کا پروگرام بھی بڑھ گیا اور پاکستان سے چلے گئے ہیں۔ تو آگے جو ہیں ان کی بات کرتے ہیں یحییٰ افریدی صاحب۔ یحییٰ افریدی صاحب نے جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے 2 مطالبات مان لیے ہیں۔ پہلا کہ فل کورٹ اجلاس بلایا جائے، تو دوسرا یہ تھا کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کہ پرانے جو کمیٹی کو ہے وہ اس کو دوبارہ بحال کیا جائے۔ تو دونوں کام یحییٰ افریدی صاحب نے کر دیے ہیں۔ ایک فل کورٹ جو کل بلایا گیا ہے، یعنی کہ 28 اکتوبر سوموار کے دن فل کورٹ سماعت ہونے جا رہی ہے۔ کیا اہم فیصلے ہوتے ہیں یہ آپ کے سامنے آئیں گے انشاءاللہ کل۔ یحییٰ افریدی صاحب کے دانت کھانے کے اور یا دکھانے کے اور، یہ بھی آپ کو پتہ چل جائے گا۔ یحییٰ افریدی صاحب کیا سرپرائز دینے جا رہے ہیں کل، یہ بھی آپ کو پتہ چل جائے گا۔ یحییٰ افریدی صاحب کیا پرانی پالیسی کو کنٹینیو رکھیں گے یا اپنی کو پالیسی امپوز کریں گے، یہ بھی آپ کو پتہ چل جائے گا۔ جسٹس یحییٰ افریدی صاحب نے 4 اور بڑے اہم فیصلے کیے ہیں، ان کے حوالے سے میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ ایک تو 28 اکتوبر کو فل کورٹ، جس میں جو فیصلے ہوں گے وہ آپ کے سامنے ہوں گے، اور دوسرا 8 نومبر کو سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس طلب کر لیا گیا ہے۔ سپریم جوڈیشل کونسل کے حوالے سے انہوں نے جو ایک میٹنگ ہے وہ بلا لی ہے۔ اب اس کے علاوہ 3 رکنی کمیٹی میں جسٹس منیب اختر کو شامل کر لیا گیا، اور سب سے اہم ترین چیز تمام عدالتوں کو لائیو سٹریمنگ فراہم کرنے کا حکم دے دیا گیا، اور یہ ذمہ داری جسٹس مظہر علی صاحب کے اوپر ڈال دی گئی ہے کہ آپ تمام عدالتیں جو ہیں چھوٹی بڑی جو بھی ہے وہ اس کے اوپر ہوگا کہ جو پٹیشنر ہوگا وہ کہے گا تو لائیو سٹریمنگ اس کے اوپر کی جائے گی، لائیو دکھایا جائے گا کہ عدالت میں چل کیا رہا ہے۔ تو یہ 4 بڑے اہم فیصلے عہدہ سنبھالنے کے بعد چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے بعد آج جب جسٹس یحییٰ افریدی صاحب ہیں تو انہوں نے یہ پھر 4 اہم ترین فیصلے کر لیے ہیں، اور اب جو فیصلے ہونے جا رہے ہیں، بینچز کچھ بن چکے ہیں، 8 بینچز بنوا دیے گئے ہیں، اب آگے مزید بینچز بنیں گے، فل کورٹ میں کچھ فیصلے ہوں گے وہ آپ کے سامنے آئیں گے۔ کل بڑا اہم ڈے ہے، اور چیف جسٹس
याह्या अफरीदी साहब जो हैं वो अहम तरीन अपने पॉइंट्स अपनी अदलिया की कार्रवाई को आगे बढ़ाएंगे। कल उनका पहला दिन होगा, पहला दिन चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी साहब का सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एज द चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट होगा। तो उसमें फिर मैं आपको बता देता हूँ कि जो जुडिशल कमीशन का एक इजलास तलब किया गया, उसमें चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी साहब चेयरमैन हैं, जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर जो हैं वो कमीशन के रुकन हैं। जबकि सीनियरिटी के मुताबिक जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट मोहम्मद शफी सदीक और बलोचिस्तान हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस मोहम्मद हाशिम काकड़ रुकन होंगे। ये जो है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का जो इजलास है, इसमें मीटिंग में बुलाया गया, तो ये भी आपके सामने आएगा। आगे मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब वो इस इजलास को अटेंड नहीं कर पाए शायद, लेकिन जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास है उसको अटेंड किया जाएगा। फुल कोर्ट इजलास को वो अटेंड नहीं कर पाएंगे क्योंकि वो उम्रे पे हैं। तो लेट्स सी मामला किस तरफ जाते हैं। अलीमा खान रिहा हो चुकी हैं। नौरीन खान साहिबा जो हैं नियाज़ी साहिबा, वो कहती हैं कि इमरान खान साहब को अगर कुछ हुआ तो इनकी नस्लें याद रखेंगी, इनकी जो आने वाला बच्चा है याद रखेगा कि इमरान खान साहब के साथ जो भी इन्होंने मिसहैप करने की कोशिश की। और अडयाला जेल में जो कैदियों पर पाबंदी थी मामूल के मुताबिक 25 अक्टूबर को वो हटा दी गई है, और अब कल से यानी कि बरोज़ सोमवार से ये सारे मामलात रूटीन पे आ जाएंगे और जो इमरान खान साहब के साथ मुलाकातें हैं, जो मीडिया से गुफ्तगू है, ये दोबारा इंशाल्लाह शुरू हो जाएगी अगर कोई और नया आर्डर ना जारी कर दिया गया। तो लेट्स सी मामलात के साथ जाते हैं। अपना ख्याल रखें, अपने भाई के चैनल का ख्याल रखें। पाकिस्तान जिंदाबाद।